خدا یسوع مسیح کے نام میں پادری وکٹر ڈین کی طرف سے آپ سب کو سلام۔ اور آج ہم بڑے سادہ طریقے سے سیکھیں گے جو واولز عبرانی کے ہم نے سیکھے ان واولز کی دہرائی کریں گے، اور بڑے سمپل طریقے سے صرف ہم ایک لیں گے۔ میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں۔ عبرانی حروف علت اور انگریزی میں ہے واولز، اور عبرانی میں کہتے ہیں نکول۔ تو آج ہم اے ای آئی او یو یہ صرف لکھیں گے، اے ای آئی او یو، لیکن ایک کلاس واول جو ہے اس کی تھوڑی سی پریکٹس کریں گے۔ تو ایک کلاس واول جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے، ایک کلاس واول، ٹھیک ہے؟ اور ہم ایک کلاس واول جو ہے وہ جب کرتے ہیں تو شاباش، آپ کو پتہ ہے کامرس یا کامرس، یہ واول جو ہے کامرس، یہ مثال کے طور پہ ایک حرف ہے، تو یہ حرف کے کس سائڈ پہ آئے گا آپ کو پتہ ہے، اور اس کا نشان ہے ٹی کی طرح، جیسے ٹی ہوتی ہے ٹی کی طرح اس کا نشان ہے، اور یہ حرف کے نیچے آتا ہے کامس۔ تو یہ ہے کامس، اور اس کے ساتھ دوسرا ہے پتاخ۔ تو پتاخ جو ہے وہ ہم اگر دیکھیں تو وہ بھی ایک حرف کے یا الفابیٹ کے نیچے آتا ہے، جیسے یہ ہے۔ تو دونوں کا جو پروننسیشن ہے، آواز ہے، وہ نکلے گی آ کی یا الف مد آ کی، آ یا آ، چھوٹا آ یا بڑا آ کی آواز ہے۔ مثال کے طور پہ آپ نے الفابیٹ سیکھے ہیں، یہ ہے دال، کیا ہے؟ شاباش، دال۔ اگر دال کے نیچے ہم یہ ڈال دیتے ہیں کامس، تو کامس جب ڈالیں گے تو دال کامس دا، شاباش، دال کامس دا۔ لیکن اگر ہم دال کے نیچے پتاخ ڈال دیں تو پھر کیا ہوگا؟ یہ لکھ نہیں رہا، کیا بات ہے؟ دال کے نیچے پتاخ جو کہ یہ ہے، پھر بھی دال پتاخ دا ہی ہوگا، یہ بھی دا، یہ بھی دا۔ کبھی کبھی لمبا زیادہ کرنا ہوتا ہے تو پھر صرف یہی لکھا جاتا ہے المدا کی طرح، تو پھر دونوں ہی، یا اگر ہم لکھیں گے گیمل، اور گیمل کے نیچے ہم نے یہ ڈال دیا کامس، تو کیا ہوگا؟ گا، شاباش، جیسے اردو میں لکھتے ہیں گا، یہ ہو جائے گا گا۔ اسی طرح اگر کاف کے نیچے ہم یہ ڈال دیں گے تو یہ کیا ہوگا؟ کا۔ یا گیمل کے نیچے صرف ہم یہ والا ڈالیں گے تو یہ بھی کیا ہوگا؟ گا، یہ بھی گا، یہ بھی گا۔ اور کاف کے نیچے اگر ہم یہ ڈالیں گے تو یہ بھی کا ہو جائے گا۔ کاف کے بجائے خاف لکھتے ہیں، اور اس کے نیچے اگر ہم یہ ڈالتے ہیں جس میں نقطہ نہیں ہوتا وہ
खे की आवाज निकालता है तो वो क्या है? खाफ, काफ नहीं खाफ है। तो ख और उसके नीचे कामिस आ गया तो क्या हो गया? हा, शाबाश। और अगर ख के नीचे पताख आ गया तब भी हा, शाबाश। आप समझ। तो अब हम देखेंगे मिसाल के तौर पे ये एक लफ्ज है, ये आलिफ है, ये देखना ये आलिफ है। अगर आलिफ के नीचे हम ये लगा दें तो ये क्या बन गया? आ। और इसके साथ हम अगर इसमें नुक्ता हो तो ये क्या है? बेत। अगर इसमें नुक्ता नहीं हो तो ये है बेत। नुक्ते वाली आवाज होगी, यहां लिख देता हूं बे की, और बगैर नुक्ते की आवाज होगी व की। तो बगैर नुक्ते की अगर ये लिखा जाए व की आवाज है तो ये क्या बन गया? आ व, शाबाश। कामिस, आलिफ के नीचे आलिफ कामिस आ और वेत व, क्योंकि नुक्ता नहीं है तो ये हो गया आव। आव का मतलब है बाप, आव का मतलब है बाप। इसी तरह अगर हम इसके एक और लफ्ज लिखते हैं, ये है बे, क्या है? बेत। बेत जो है इसके अंदर नुक्ता है तो ये बेत है। यहां व आव की आवाज इसलिए है कि नुक्ता नहीं। तो इसके नीचे अगर मैं ये लकीर लगाता हूं छोटी सी तो ये है पताख। तो पताख की आवाज आपको पता है वो भी आ की है, तो इसके नीचे नुक्ता लगा दिया। अगर मैं यहां इसके आगे ये लिख देता हूं शाबाश, आपको पता है क्या है? शाबाश ताब है, इसमें नुक्ता होता है लेकिन नुक्ता नहीं, आखिर में है, नुक्ता नहीं। तो ये हो गया बेत का, बेत पताख बा। जैसे आलिफ कामिस भी बा है और बे पताख भी बा है। आलिफ कामिस आ है, बे पताख बा है, तो दोनों की आवाज आ की निकलनी है। तो बे पताख बा और उसके साथ त लग गया, ये बन गया बात। बात, बात का मतलब क्या है? बेटी। बात का मतलब है बेटी। मैं आखिरी एक आपको बताऊंगा और उसके बाद आप अच्छी तरह इसकी प्रैक्टिस करें। मिसाल के तौर पर ये है हे, क्या है? शाबाश, हे। अगर हे के नीचे मैंने ये लगा दिया तो ये क्या बन गया? हा, शाबाश। अगर मैं ऐसे लगाऊं तो क्या बनेगा? हा, कामिस भी हा है, पताख भी आ है, तो दोनों का ये निशान भी आ है। तो अगर इसके आगे मैं ये लगाऊं, ये क्या है? पढ़े आप? शाबाश, आपने पढ़ लिया। ये रेश है तो ये क्या बनेगा? हार। हार, हार हम जो पाकिस्तानी अपनी उर्दू जुबान है उसमें तो हार कहते हैं जो पहनने वाला है, लेकिन इसका मतलब है इब्रानी में पहाड़। इसका मतलब क्या है? पहाड़, हार। तो ये अच्छी तरह इसकी दोहराई करें। ये है कामिस, ये भी आ है, और ये है पताख, ये भी आ है। तो इसलिए आलिफ कामिस आ और बेत, आब, बाप। बेत पताख भी आ की आवाज निकालेगा बा, और ये है ताव, तो ये हो गया बात, बेटी। हे के साथ रेश आ गया है, ठीक है? हे पताख, हा और रेश हार। ये आपने मुकम्मल तौर पर ये जो एक क्लास वॉवेल है उसको देखा है। खुदा आपको बरकत दे। बड़ा
सादा सा है और आप बड़े अच्छे तरीके से इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो बाकी वॉवेल्स एक एक करके मैं आपको बताऊंगा सारी क्लास को। और जो ऑनलाइन ये कोर्स कर रहे हैं, खुदा आप सबको बरकत दे, आमीन।